हुसैन शुजा यानी दूसरा सरमैदानी और यानी आगाई कंबर गरम गरम फिरकी यखी गरम गरम फिरकी बिसार मज़ा में दोस्ता और आगा जान ममीन जी शिश्ता चिकाने आगा सलाम अलैकुम। वालेकुम आगा जान खुश आमदीद। जी आला वाला आगा साहब खूब हसन शुक्र दोस्ता हर कस की आगा जान तावान रसानदनी हस्ता चिकाने आगा इनमिया वाइन दसर आगा कैसा मुफ्त फिरकी का चाय बिजन बिल्कुल मुफ्त फिरकी द खिदमत कौम जवाना हाजिर हस्ता चाय सिया या न तैयार अमीर चाफी हो एनी चाय एनी चाफी एनी आगा जान हो तमाम खर्चा आगा जान मुना बिल्कुल अस खर्चा तरस नखरिन बिरादर बिल्कुल बिल्कुल चतोर आगा साहब हाँ ना बिल्कुल बिरादर में दफ्तर मो बिरादर जवाना रमगी पदरा रमगी बाई बखैर खर्चा तमाम भले आगा या खो तरस नखरिन दोस्ता खुश शबीर साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम आगा जान खैरियत बखैर जोरिन सलामत बिरार जोरसन शुक्र दुआई ची हिसाब किताब सबाई था इमरोज रोज के सना इनाले इंतखाबी निशान शुमो अवल कदम अस्तायर बुगिन आगा जान दिगा मो एस्ता शुदे अमकोना अलकपोजा की बुत याली उर से वार्ड जोर कदा मो अजी यूनियन कौंसिल 27 वार्ड नंबर 6 शेस्ताई हो तकरीबन में नजू दाइनी मजार रोड अस्ता वोटरा टोटल दाउनी मजारा बिल्कुल हो इकस कलान अलकाया दिगा दमे नमजी यूसी तकरीबन वनमो अस्ताम कटाई अस्ता दिगा हो और चंद उम्मीदवार अस्ता मेनजू शश उम्मीदवार अस्ते शश उम्मीदवार यानी कम से कम चंद वोट के अस्तना चीज मुशा की पूरा 10,000 खू हाजिर ना बाशा शायद ना चल की बल्दियाती इंतखाब अस्ता मिनेजी कैसा मर्दुम टर्नआउट कैसा बिसार कम आयाज वोट कैसा ठीक अच्छी मुफामिन की 6-7 वोट के वाला कैसा हरकस की 6-7 वोट गिरफ्त तक वो कामयाब खाद शुना देगा नमी तर मालूम नहीं देगा बिल्कुल चल की 10,000 की शुमो मुगिन दावनी मजार कैसे टोटल वोटर अस्ता और इना तमाम खू हाजिर ना बादशाह को शायद इस दुनिया में रफ्ता बादशाह और बिल्कुल अगजान में नजू ज्यादा इधर गड़बड़ शुदा ना हो में नजू ओड अस्ता द बुरोरी मस्ता हो कोना की नाम शिन जी बुदा या लोंजी अस्ता ना या इधर अज बुरोरी द इंजन दख्ता जिंजर द बुरोरी अन दख्ता हता के में नजू सिख ईसाई अफगान बलोच तमाम में नजू ओटरा शामिल बिल्कुल हो दिगा ची पार्टिया माटिया आमदोरफ ची सिलसिला स्टा एगो नमद द पेशमो किशमो द खजमा बिशनिन चरकी दबने इलेक्शन हुई चीज़ा आम अस्ता ना एगो कैस्ता माय मगायार यानी कस्बीगर खर्चा कदे मातुर मिदुम तु द खजमो ताबिशी फामिदी कामयाब की शुदुमार कारसु की बुद मा कैस्ता कारस्तुरा अवल तरजी मिदुम दिगा पेशमो एगो कसी तर उम्मीदवारा या मित्र पार्टिया आमदा ताबाली ना जानो खो अंदर दिगा डेफिनेटली दिगा हो पार्टिया तकरीबन तमाम पार्टिया गिर अजमो दई गरीब खाने अजमो चक्कर ज़दा दिगा हो इमरोज है ना खादिम हुसैन हज़ारा दमेनी जमियत की अस्ता बसियार सीनियर मेंबर शस्ता जी जी वो उर्दत एक बचर है इस्ता कदा जिंजी नवरोज बिरार हो नवरोज गा खानेशिन जिबुत याली दबरोरिया हो दिगा मर मुगुफ दा कजू मागदम याली नवरोज बिरार अगर वो खानेशिन जी मुबुत बिल्कुल मो दक्षि मिशिश्तिया या लो बेचारा दिगा खानेश बुरोरी मर्दुम ने नगा मु बुबरम दिगा मर्दुम द बुरोरी अस्पस द कुजा और बोरा पैदा करना सही अवल गब खमिया हो दिगा इता गवा ज्यादा शुदा दिगा मतलब ये सियासी मतलब खादिम साहब अंदर शुमोर गुफ्ता की शुमो दहक़ी यजी नवरोज के अस्ताबिश ने ना और द बदलेशी छी एगो ऑफर वगैरह द बदलेशी मुगुफ दिगा मो द मेन टाउन शुमोर गो चीज मी दिगा सीट मी दी सही दुयम क्या अस्ता ई अजी एचडीपी वाला सजाद बातुर रही कदा बुद की रजमा मुगुफ की रही कदा बुद खाली खजारा रही कदा बुदा मुगुफ की भाई अगर मुगिन मा खोली खाली खजारा मुगफ्ता की मामायम गिरश शुमो दिगा शुमो बिशिन द हकी बचे खालिक मा दुनियार बिले दू चशम खाली खजारम माया बाय बिल्कुल दरवाजे मो वाज बराई तमाम पाटिया दिगा मा दई सूरत हकी बचे खालिक शिश्तनी नीम नमिशम चर की मा जुका द सीनियरम दार हिसाब बुगी द हिसाबी तालीम बुगी मा मास्टर का दो भाई मा कंप्यूटर बिल्कुल कंप्यूटर साइंस मा भाई
کامپیوتر خواندم بایی ما دیگری گرفتم از کامپیوتر صحیح صحیح دیگه دا کدام حساب او یک ریزه بچه تبالی بچه او ای تیمی پورتلی بازی کدو ازویا خب دیگه از بعد از او بعد که است امروز بلای جان تو دور شده کوزات صاحب آماده ده خب او اپریشیت کد مورا خب گو شما نوجوانی نی تیم شما دور شما بعد از او بعد میچن شاو پیش شیخ ولایت آماده بود خب دیگه مو گفت که با این مور آدم میلاو نشود از این خاطر مو که است ویلدینگ والا را است کدی بیچاره را او صحیح دیگه ما یعنی او غریب کار آدم ویلدینگ والا دیگه شما مگه با این مور آدم میلاو نمیشد دیگه از این خاطر مو اوناری است کدی دیگه صحیح دیگه کی آمد دیگه میتر دیگه پارتی هم میتر گیر از مو آماده دیگه خب که شما بشنین بیشین مطلب مو گفتی نه مو در صورت مو شتنی نی خب علاوه از او این آزاد امیدوارم آماده گیر از مو خب این از وارد نمبر 1 شبیر صاحب آماده خب دیگه از وارد نمبر 2 از غربگزاری صاحب آماده ده گیر از مو خب اینا تمام گیر از مطلب اینا تمام خود خورا طاقتور پالوان خیالن شمار انتهایی کمزور خیال کده پیش شما آمده که شما بشین در قزمو شما زور ندارین چطور؟ بالکل دیگه می شاید خیال کده باشه اور شما چی مفهمین که شما زور دارین یا نه شما برده میتونین این سیٹ را؟ نه اول خوی زور خدای دیگه دیگه اول خدا بعد می عوام دیگه صحیح نمی جوانا دیگه مو انشالله می جوانا اگر کده مو سات بیده جی انشالله ایش گپ نی ای خب 28 تاریخ انشالله معلوم میشه دیگه زور کی نیه دیگه مو همزی برارا خوارا مادرا التماس مونی که برادر 28 تاریخ برشین انتخابی نشان از مو کامپیوتر اور کار از مو کاری کامپیوتر خب انشالله بس اور بیدیم اینمی کامپیوتر اینمی کامپیوتر خب چیز کارین شما کامپیوتر برای مردم کستانه کامپیوتر مو دیگه این تمام روز دیگه درخواست برای متصیب اعلی برای اگو کس اگر اگو جای اپلای کردنیه و این مو تمام روز سی وی جور مونی دیگه کارای کامپیوتر کاری کامپیوتر کی باشه مطلب امزینجی مردم مایمونه دیگه صحیح دیگه مهربانی ابزی قوم رمو آدامونی که 28 تاریخ انشالله باین انتخابی نشان از مو کامپیوتر است دبلی ابزی دیگه مور زده مور کامیاب کنیم صحیح اور دفتر کی افتتاح است انشالله یک دو روز بعد مو دفتر را افتتاحش مونی امی قوم را انشالله اطلاع میدی خب اینمی دفتر شما اینمی است اینمی است سید آباد علمدار رود صحیح دوستان آقا جانم منجی ششتا آمادن د پالوی شبیر کسا کی سپورت منن اگناره حمایت منن دیگه از آقا هم کم زرا پرسانی که آقا چی مگه دوباره ازی چیز کستا که آقا جان سلام علیکم و علیکم آقا جان خوش آمدید میگم شما را به این روزنا دفتری شبیر جان آمدید دیگه خب شما چی میگین آقا صاحب دوباره شبیر کستا کی چی خیالات دارین شما؟ شبیر خو گبار ختم کرد دیگه قوم را گفت که انتخابی نشان ما کامپیوتر است دیگه موتوری چنل شما الیکشن کمیشن بلوچستان هم موگی کامپیوتر نشان داده پہچان از خود از ما کامپیوتر روی بری نشان دیدی ارمانی دیل از مو اخکار شمیه که درخواست برای تحصیلی جور منه برای نام کمیشنری جور نه ڈی سی جور نه فهمیدی یا نه مختلف نکاحنامه انگریزی اردو تمام کاری جوانا از برارا خوارا خمی درخواست های تایپینگ ترجمه را خمی جور نه که بار و غیره موره نه خو اینمی که است تو صبح 8 بجه دکان جوازنیه 10 بجه واز است او آدم که در خانه خواست که 4 بجه او کاری خانه خنمونه کاری مردم رشتور کنه آقا جان خب گبی است ما قوما را میرم بخیر 19 روز من در تمامیشی مو ان شاء الله 2 روز بعد بخیر دفتر کو افتتاح مونی ورمی تر شبیر صاحب گلی خورا قوم خورا از گلیشی ما ریکوست منم که خانه زنا باید مو مردم را کوی در دفتر کو اینا که صرف گلی زیرا مو همو پوره ایریا را در خانه شی در دفتر شی مو دکان در دکان خانه در خانه ما خود مقدسی مورم که برادر شبیر جانا خالی شانش کامپیوتر است ووچ بیدی خب ठीक है या ना लेकिन شما دیدین ما یک ویدیو را تازه گنج پیش دیدم در سوشل میدیا که بایی اینجا 6 کاندیدیت استاده شده
دیگه مو خبر است که بای دو الیکشن 2024 ما خود میساده شده لیکن مو دلم داروڑم شادیال داره از اینجا مینا کنسر سابقم داشته از طرف SDP موجوده هم داره که بچهش استاده دیگه اینا مثلا در شادیال لزارتون پروگرام گرفته اونجی خبر است شادیال منشی عام انسان هم مایک ووٹس نداره قوم دیگه نه لیکن گپ چی است वो एक रेज़ा बच्चा अमितर वक्त बुरे गो का सियात में लग गया रहा तो मल्ले तो लग जाया वो देख तो दिया अच्छी माय गांव वाला मल्ले मख्त मल्ले इधर ही है दिगा कादम वो खाने खबर नहीं है मल्ले खबर नहीं है अच्छी मंदा सुबह बुगकारी गो का सिदिगर पेश बुगरा ना वो मगा भाई माँ खूब गप गुफ्ता कि माँ इधर गुल गुलजार मो लेकिन ना काउंसलर दस्ट कारी काउंसलर बुत किनाली रा 1 फुट रा 3 फुट कना या 3 फुट रा 6 फुट कना लेकिन बाबी जो MP वक्त बुला चेयरमैन SDP खाली खजारा बुला अमालम मने फेसबुक از مش موتوخ کنین سیزادارا कि भाई अमीन जी अलका 42 कि भाई मौजूदा अमाली असता दिगा ना सही कि 5 साल MP मंद ये नाली गुफ्तम कि 3 फुट 6 फुट जोर न कदा कि MP बुदा ना सही कि दानी दफ्तर خود دی कि वो आओ अमजी जमात तेर मुशदम कलाई मा मतलब भाई मैदा शुदा नमाज न मुशा दिगा ना वो ये गादम कि तू MP कार न कना عام काउंसलर नौ काउंसलर हम दस्ट बाय काउंसलर शम मुकर सही कुना कदा ना वो हमजुमगी कि शब्बीर खानदा अस्ता तालीम याफ्ता अस्ता قوم बाय तिरोट बिदा नौजवान अस्ता फैमिली आना और अमी तर पेशनाफ्ता सज्जाद रही कदा वो माम इकरार मुनु वज़मीर कम बिरादर के अस्ता शेखुल आयत ज़िम्बिलियम तालुक शस्ता पेश हुसैन आगा कौमी अज़मत सही ठीक है अगर उना अज़मा मशहूरा मकत पेश अज़मा मेमार अज़ वाद मुस्लिमीन कदा जागाय स्नेन कदा मा सोशल वर्कर मा मर्दुमी अस्तो और मा कौमाइशी बुदो मा अमी तक शब्बीर सपोर्ट कर अमु तक सैशा हुसैन मुकर लेकिन ना पेश अज़मा ना मादा ना मकसद शब्बीर पेश अज़मो मादा दिगा शब्बीर पेश अज़मो मादा दिगा अज़गर गुलजारी दिरो ज़मीन जमादा बुद जमी दफ्तर पेश अज़मो ना मर्दुम दबादा पेश अज़मो माया हाली मो खिलाफी कस नहीं मो ये हर बच्ची आज़रा हक दर मिशश आदम तमाम कैंडिडेट हक दर कि भाई जमहूरी हक से इस्तेदाद आली नवरोज बदनाम शिदा मल्ले इतरी वाला बच्चा कज़मो एक जाय रेजा कलान शुदा इना गुफ्त की खानेजु दमिन जुबुत साबिका आले ज़ाराटोन रफ्ता अगर वो मादा बुत कि तुदा कज़मा बिशी और जमयत सपोर्ट मना मो गुफ्ती ना मर्दुम आदम पुजाबा इस पास अस्कुली वो खाने ज़ाराटोन इतर वोट ज़ाया मुशाना कौम आयत खोची गुफामा कौम खोची गुफामा की कलान अस्ता की कारकुन अस्ता ये गबनी है कि भाई फलाना बच्चे फलाना है तू कारकर्दगी बच्चे फलाना तोख कन सही कि चिकस भाई बड़े मर्दुम पेश चिकस कार कदा वो मल्ला मालूम है कि बच्चे जो सुब माता जाए कि उस मुकदम ना ने खाली खोच सुंदर में हो सही बच्चे शिना में हो ना मैं एक टाइम बच्चा मुसाफिर देरान रफ्ता हूं मामूरात खुद मफसिनान ना सही बच्चा बाशत भाई बच्चा बोरना वक्त बच्चा बड़े खाने खुनान नहीं रहा वो दाइंदे चिकार मुना ना लेकिन मामू यार इनमी आदम या काउंसलर की जोर मुशा या अजदगे अफसर के उन्मुकस पावर दरा कि शिनाख्तकार या आदम चाहे मसले बिलाक बाशद चाहे मसले बिरादर जान जिसमन तस्दीक बाशद मास खुदाई उम्मीद दरम शब्बीर उम्मीद दरम कि इनमी आदम उन्मु नादरा जवाब शिबिला उन्मु डायरेक्टरी पासपोर्ट उन्मु तस्दीक करा कि भाई मां अमीर मिशा से बिलाक शिनाख्तकार शवास कर सही युमेतना चला तो मुताबिक उम्र खुद अमले नादरा डायरेक्टरी पासपोर्ट DC ऑफिस कमिश्नर ऑफिस खुद चेक लोकल असता लोकल दादा उन्मु तर के असता ये कार पेश मोरा गब वजन दशला बाशद मोहम्मद जंदरे और अभी तर मोहम जान पहचान अगर मो MP जोर न शुदे मो दो इलेक्शन करान तो कोई शहर मर अफगान मिशना से हिंदू ईसाई मिशना से बलोच मिश सूबाई हुकूमत मर मिशना से वफाकी हुकूमत मर मिशना से और अभी तर मुख्तलिफ अदालता कारी मर्दुम दमी चीज़ आपस आओ नादरा पासपोर्ट ऑफिस DC ऑफिस और मो कार मुनी शाना बशाना 24 घंटे तक शब्बीर भाई ठीक है बिसार मेहरबानी आगा साहब जोर बाशी बिसार और फौजाद भाई में मिरोजा मादब दरस्ती आगा जान फामिदी आदम बिसार तारीफाइश कर मुफ्तियार अब्बास बिरार तो नवार ने हमारा दावत करा बुद मेहमान करा बुद फामिदी आना बुद माशाल्लाह अच्छा खासा खूब कौमी मस्कया दिगा मो द कौमियत का से तकसीम न मुनी लेकिन ये अस्ता कि बद मल्ला कोची आदम मल्ले खुर बिगरा सही कौम बायत के अस्ता पुष्टि खानदा बच्चे खुर बिगरा दिगा मां अमीर मुगम की 20 तारीख मिले कंप्यूटर वोट मेहरबानी